जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। और दोस्तों, खैर पाकिस्तान में तो कुछ पता नहीं है कि खित्ते में क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं, क्योंकि पाकिस्तान का सबसे बड़ा इस वक्त मसला जो है वो तो पेट्रोल है, जो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। और हमारे इंटरनल मसाइल बहुत ज़्यादा तेज़ी से एक दूसरे को खींचातानी में मसरूफ़ हैं। एक तरफ बलूचिस्तान में क्या हो रहा है, नौशेकी में क्या हुआ, कल फिर हम देख रहे थे कि ISPR ने कुछ दहशतगर्दों को मार दिया। लेकिन जो डेवलपमेंट हो रही है वो तो भारत में हो रही है, और उसमें पता चल रहा है कि सऊदी अरब के जो लैंड फोर्सेस के कमांडर हैं, लेफ्टिनेंट जनरल फहद बिन अब्दुल्ला मोहम्मद, ये जो हैं इन्होंने हिस्टोरिक विजिट किया है। और ये यानी कि सऊदी किसी भी लैंड फोर्सेस कमांडर का पहला विजिट है। अब ये बेसिकली दोस्तों, ये एक टर्न है बेसिकली सऊदी अरब और इंडिया के ताल्लुकात के अंदर। और आपको पता होगा कि पिछले साल जब जनरल नरवाने जो थे, उस वक्त ये आर्मी चीफ थे, अभी तो ये CDS भी हो गए हैं, इन्होंने हिस्टोरिक एक ट्रिप किया था UAE का और सऊदी अरब का। और ये एक उन्होंने लंबा ट्रिप किया, और जिसे आप कह लें कि ये पहला ट्रिप था इस तरह गल्फ कंट्रीज का। और जनरल नरवाने ने वहाँ पे जो स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन, डिफेंस कोऑपरेशन के हवाले से बात की, और उसको भी हिस्टोरिक ट्रिप कहा गया। अब ये जो शिफ्ट है, इस शिफ्ट को समझने की जरूरत है दोस्तों। फॉर लॉन्ग 75 ईयर्स ऑफ पाकिस्तान इंडिया हिस्ट्री अगर आप देखें तो समहाउ पाकिस्तान मैनेज्ड कि सऊदी अरब या मुस्लिम ममालिक के ताल्लुकात भारत के साथ ना बन सकें, क्योंकि कश्मीर का मसला। अभी आप देखें कि इस वक्त की पोजीशन ये है कि अभी तो वो चक्कर ही कोई नहीं रहा जो पहले था, कि अगर हमारी बात सुनी जाए। इस वक्त तकरीबन 745 इंडियन कंपनीज जो हैं, और तकरीबन 100% ओन जो जॉइंट वेंचर्स हैं वो इंडियंस के हैं सऊदी अरेबिया के अंदर। और ये जो चीज़ें हैं वो ज़ाहिर बात है बढ़ रही हैं, और इस हवाले से जो सऊदी अरब की इन्वेस्टमेंट है इंडिया के अंदर आ रही है, वो कोई $100 अरब की आ रही है। ये आपको याद होगा जब MBS ने विजिट किया था, मोहम्मद बिन सलमान ने, और ये सारी बातें हुई थी। अच्छा, अब यहाँ पे थोड़ा सा इसको समझने की जरूरत है। वो क्या कि हम शुरू से ये काम करते रहे कि हम सारा कुछ कश्मीर के इर्द गिर्द और पंजाबी के अंदर वलेटते रहे। असा क्या कश्मीर है, और ये हमने इसको, कश्मीर हो या फ़लस्तीन हो, इसको हमने मुस्लिम उम्मा का मसला बना के रखा, और कहा कि नहीं ये इस्लामिक इशूज़ हैं और इसमें नॉन मुस्लिम्स का कोई काम नहीं है। तो बहुत देर मुस्लिम वर्ल्ड इस पर खामोश रही, और ये हमारी बड़ी गलत फहमी थी और हमारी नलायकी, ये मैं समझता हूं कि हम ट्रांसफॉर्मेशन नहीं कर सके। अच्छा, बहुत सारे लोगों ने पाकिस्तान में लिखा कि हमें रीओरिएंटेशन करनी है, हमें जो है वो स्ट्रेटजाइज करना है कि हमें किस तरह पाकिस्तान ने अपने मुस्लिम वर्ल्ड के साथ ताल्लुकात को निभाना है। अच्छा, हुआ क्या कि हम स्टेप बाय स्टेप पीछे हटते गए, मुस्लिम वर्ल्ड स्टेप बाय स्टेप पीछे हटती गई, और आज हमें जरूरत है बायलैटरल ताल्लुकात को इम्प्रूव करने की मुस्लिम वर्ल्ड के साथ, ना कि हम जो है वो उनसे कहें कि जी कश्मीर पे आप क्या कर रहे हैं। और कश्मीर पे अभी मुस्लिम वर्ल्ड ने, आपको पता है, जो ट्रंप साहब ने कार्ड खेला था, और ट्रंप साहब के जो सन इन लॉ जैरेड कुशनर ने कार्ड खेला था इब्राहिम अकॉर्ड का। और अभी थोड़े दिन पहले मैं देख रहा था कि इस्राएली प्राइम मिनिस्टर आई थिंक बहरीन भी गए हुए थे, उससे पहले वो UAE का विजिट कर गए हैं। तो ये जो एक जिसे आप कह लें कि एक रिलेशनशिप बिल्ड हो रहा है नॉन मुस्लिम वर्ल्ड का विद द मुस्लिम वर्ल्ड इन अ वे, ठीक है, क्योंकि लार्जली जो मुस्लिम वर्ल्ड थी वो खामोश रही। उन्होंने कहा जी हमें तो नॉन मुस्लिम वर्ल्ड से ताल्लुक ही नहीं रखना, ना इसराइल से ताल्लुक रखना है, ना इंडिया से ताल्लुक रखना है। अब देखिए, इंडिया और इसराइल इतनी स्ट्रॉन्ग इकोनॉमीज हैं, इनके इतने स्ट्रॉन्ग सपोर्टर्स हैं। When I call supporter, it means United States of America। आप देखें ना कि एक तरफ तो आप देखते हैं कि अमेरिका जो है वो इंडिया को पुश कर रहा है। अगले दिन मैंने जो एक रिव्यू किया था इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी का, जो कि बाइडेन साहब ने व्हाइट हाउस से रिलीज हुई थी, तो वहां पे जो मैंने रिव्यू किया था उसमें मैंने बताया था कि सिर्फ 2 मुल्कों का जिक्र किया है अमेरिका ने कि ये राइजिंग पावर्स हैं, इनकी सपोर्ट करनी और इनके साथ खड़ा होना। एक तो जापान ऑलरेडी है ही है, वो तो डेवलप्ड कंट्री है, लेकिन इंडिया को जिस तरह उन्होंने पुश किया और उन्होंने कहा हम इनको रीजनल लीडरशिप देंगे, तो मुझे ये बताएं कि वो वक्त गुजर गया। अब पूरी दुनिया इसको रिव्यू कर रही है कि अगर अमेरिका इंडिया को रीजनल लीडरशिप देने की कोशिश कर रहा है, तो ये तो एक डिसाइडेड चीज है कि भले इंटरनेशनल कंपनीज हों, भले रीजनल गवर्नमेंट्स हों, भले इंटरनेशनल गवर्नमेंट्स हों, ये सारी की सारी जो हैं, ये सारी की सारी उनका ध्यान जो है
या रुझान जो है वो अब भारत की तरफ होना ऑटोमेटिक शुरू हो जाएगा। इसमें आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, इसमें एक माहौल जो बना है, एक वो माहौल जो बना है, उस माहौल की जो है वो बात हो रही है। हमने क्या किया, हमने उसको जिसे कहते हैं कि पकड़ के रखने की कोशिश की, उन्होंने कहा नहीं ऐसा इंज नहीं होने देना, असाएं तलक नहीं बनन देना। एंड देन एट द एंड ऑफ द डे आप देख ले कि वो क्या कर रहे हैं। वो कह रहे हैं जी हमने डिफेंस टाइज की बात कर रहे हैं दोनों ममालिक। वो कहते हैं कि इंडिया सऊदी अरब जो है उनके अपने कॉमन इंटरेस्ट हैं, जिसमें वो बात करते हैं जी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी और दोनों मुल्कों की। आपको पता है कि तकरीबन 75 अरब डॉलर, 75 बिलियन डॉलर, जब मैंने लास्ट टाइम चेक किया था तो मिडल ईस्ट से फॉरेन रेमिटेंस आती है टूवर्ड्स इंडिया, ठीक है जी। और ये एक बहुत बड़ी रेमिटेंस है। आप देखें कि ये इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी की बात हो रही है। देन आप देखें कि जी जो दहशतगर्दी की बात है वो, अच्छा मजे की बात यह है कि एक तरफ सऊदीज जो हैं वो होथीज जो कर रहे हैं यमन में और जो सऊदी अरब पे अटैक कर रहे हैं उसको दहशतगर्दी करार देते हैं, जबकि इंडियंस की डेफिनेशन दहशतगर्दी की अपनी है। ये कहते हैं कि वो ग्रुप्स जो कश्मीर में जिहाद कर रहे हैं या वो बंदा जो वेपन उठाता है वो दहशतगर्द है। अब ये जो स्कर्ज ऑफ टेररिज्म है और हमने इस चीज को कम करना है वो कहते हैं। अब जाहिर बात है यहाँ पे अब दोनों जो ममालिक हैं वो अपने नोट्स एक्सचेंज करेंगे, वो एक अपनी एक डिस्कशन करेंगे कि हमें क्या करना है। अच्छा फिर मजे की बात आप सुने, ये हमारे लिए तो हमें तो फ्रैंकली स्पीकिंग पाकिस्तान में आपस की बात है दोस्तों, राज की बात है, पाकिस्तान में पता ही नहीं है खित्ते में क्या हो रहा है। अगर पता है तो वो चंद एक कंसर्न क्वार्टर्स को पता है, डिफेंस वालों को पता होगा, जिनका काम है सुबह दोपहर शाम देखना कि क्या हो रहा है। बाकी को तो कुछ पता ही नहीं है, ना पार्लियामेंट को कुछ पता है, ना पार्लियामेंटेरियंस को पता है, ना मीडिया को पता है, कोई कुछ नहीं। जो मीडिया को कहा जाता है पाइन ए कह दियो, मीडिया बोलना शुरू कर देता है और इंडिपेंडेंटली कोई वो हो नहीं रहा। हम इतना ज्यादा डोमेस्टिकली और इंटरनली सोचते हैं कि हमारा जो रीजनल और इंटरनेशनल व्यू ब्लॉक हो चुका है। ये हमें इसके ऊपर बात करनी है कि किस तरह अपने लोगों का व्यू इंटरनेशनल करना है भाई। और भाई रीजनल व्यू और इंटर रीजनल व्यू और लोकल व्यू से बाहर निकल के दुनिया को देखना है वो क्या कर रही है। आप कुछ ना करें, आप सिर्फ भारत और चीन की डेवलपमेंट्स ही देख लें और इंडो पैसिफिक की डेवलपमेंट्स देख लें। हमारे लिए यही समझने की जरूरत है। जिस तरह मिसाल के तौर पे रूस है, रूस ने एक चीज की तय कर लिया हुआ है कि जो उसके फॉर्मली वो सेंट्रल एशियन ममालिक हैं जो उससे आजाद हुए, जो जब ये सोवियत यूनियन हुआ करता था, वो कहते ने इन्ना दसा ख्याल रखना है। उन्होंने पूरे यूरोप को वख्तर डाला हुआ है। उन्होंने जनाब ये यूक्रेन के मामले उन्होंने कहा हमें एश्योरेंस दें कि भारत जो अमेरिकन हैं या जो नेटो है वो यूक्रेन को नेटो का हिस्सा नहीं बनाएगा, हमें ये एश्योरेंस दें। पूरा यूरोप, कभी जापानीज आ रहे हैं, आज मेरे ख्याल है एक दो दिन में जापानीज प्राइम मिनिस्टर भी बात कर रहे हैं पुतिन से, उधर से जर्मन चांसलर शर्लज आ गए हैं, फलाना फ्रेंच आ गया है, ये आ गया वो आ गया, सारे दस्तक दे रहे हैं क्योंकि उन्होंने अपनी प्रायोरिटीज स्टैब्लिश कर ली। सारी प्रायोरिटीज ही नहीं स्टैब्लिश हो रही। हमारी प्रायोरिटीज क्या है? हमारा प्रायोरिटीज ये है कि ठीक है तू मैं खेलने बैठ के, इससे तो चीजें नहीं होंगी। अब इंडिया और सऊदी अरब जो है वो डिफेंस डिप्लोमेसी की बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इसको हमने आगे लेके चलना है। और आपको पता है दोस्तों कि जब से इंडिया ने, अब देखें जो 370 और 35A है, इमरान खान साहब कहते रहे मिसाल के तौर पे कि मोदी जी ए रिवर्स करने की ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਡੀ कोई गल नहीं। उन्होंने कहना हजूर माय लॉर्ड आपकी साड़ी कोई गल नहीं तो कोई गल ना हो, पहले कौन सी हमारी गल थी? सऊदी अरब तो मेरे पास आ रहा है ना, MBS तो आएगा ना, मुझे तो बहरीन वालों ने और UAE वालों ने बुला के तो हार पहनाए है ना। मैंने एक दफा बहुत बड़े हाई लेवल एक OIC के डेलीगेशन पे ये बातें की थी मैंने। आई वॉज देयर टू सी मैंने, और मैंने कहा कि OIC में इतनी बड़ी तब्दीलियां आ रही हैं। एक तरफ इब्राहिम अकॉर्ड आ रहा है, एक तरफ 35A 3370 हो गया, और दुनिया जो है मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर इतना भूचाल आ गया है। और आप जो है बजाय इसके कि मुस्लिम वर्ल्ड को समझाने के, मुस्लिम वर्ल्ड को बताने के, जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है इन द रिलेशनशिप और जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है इन द रोल ऑफ बाकी ममालिक के, मैं कहा तुसी ये गल ही नहीं करते। आपके मुंह में ताले लगे हुए हैं कि आपने बताना ही नहीं है कि इब्राहिम अकॉर्ड से क्या तब्दीलियां होंगी। जो आप देखें कि फॉर एग्जांपल आपने एक मॉडल देखा होगा कि इंडियंस आजकल बड़ी बात करते हैं कि जनाब वो टनल्स हैं, वो इधर हो गई, वो कश्मीरी यहां से आ गए, वो कश्मीरी वहां से आ गए। हालांकि कश्मीरी तो बेचारे दब दुब गए, खत्म हो गए, उनको वो तो रेजिस्टेंस ही नहीं कर पा रहे
کیونکہ انڈیا نے فورس کا اتنا زیادہ استعمال کیا ہے، پاکستان پیچھے ہٹ گیا، پاکستان نے کہا ہم ڈپلومیٹک پولیٹیکل مورل سپورٹ کریں گے، تو وہ چیز ہی ختم ہو گئی، جس کی وجہ سے اب وہ کہتے ہیں یہاں سے یہ سارا بہت سارے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ اسرائیلی ماڈل ہے، اسرائیل فلسطینیوں کے بارے میں یہ کرتا تھا اینڈ سو فورتھ۔ اب کوشچن یہ ہے کہ 370 اور 35A کے بعد دنیا کا کون سا ملک ہے جو پاکستان کی چیز کو سپورٹ کر رہا ہے؟ اب یہ ہے کہ ہماری ملٹری کے اچھے تعلقات ہیں عرب ورلڈ کے ساتھ، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ جنک قمر جاوید باجوہ جب بھی جاتے ہیں سعودی عرب میں، ہی از ہرڈ، ہی از لسنڈ، اور وہ کبھی کوئی فائنینشیل سپورٹ لے کے آنی ہوتی ہے، کچھ لے کے آنا ہوتا ہے۔ ابھی ریسنٹلی ہم نے $3 ارب ان سے لیے ہیں، تھینکس ٹو یہ جو ہماری فوج کا جو تعلقات ہیں ایک، اور اس کی جو، اور وہ بھی ہم نے ابھی ظاہری باتیں ختم کر بیٹھے ہیں بہت سارے طریقوں سے۔ جب ہم نے یمن میں فوج نہیں بھیجی تھی تو وہ ناراض ہوئے تھے بہت زیادہ، عربی بڑے ناراض ہوئے سن، اور اس کو پتہ ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ایک اف آئی ایم ناٹ رانگ UAE کے ایک آئی تھنک فارن منسٹر ہی تھا، منسٹر فار اسٹیٹ سم تھنگ لائک دیٹ، یا کوئی کلچرل افیئر منسٹر، اس نے بڑی سخت اسٹیٹمنٹ دی تھی پاکستان کے بارے میں، اور انہوں نے کہا تسی سمجھتے کیا ہو اپنے آپ کو؟ ابھی تو انہوں نے ہمیں ریویو میں ڈال دیا ہے، جبکہ ان کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات بہتر ہوئے ہیں، انہوں نے ہمیں ریویو میں ڈال دیا، انہوں نے ہمارے ویزے بند کر دیے تھے۔ انہوں نے کہا جناب اے نہ دے ویزے بند کرو، اے نہ کوئی موٹیویٹڈ بندہ آگے کسی جیو کو مار دے یہاں پہ، یا کوئی حملہ کر دے، اور ہم جا کے پھر وہاں پہ اپنی کمیونٹی کو بتاتے رہے یار اس طرح نہ کرنا، دھیان کرنا، یہ کرنا وہ کرنا۔ حالانکہ اس طرح کی بات نہیں ہے، لوگ تو وہاں پہ جاتے ہیں روزگار بچانے جاتے ہیں، کوئی دہشت گردی کرنے تھوڑے جاتے ہیں، لیکن وہ دے فیئر کہ کوئی بھی موٹیویٹڈ بندہ آ سکتا ہے یا کچھ اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں، اور ہمیں اپنی کلیریفیکیشنز دینی شروع پڑ رہی ہیں۔ اب ہم نے جو $3 ارب لیے ہیں، مجھے بتائیں پاکستان کی کیا لیوریج رہ گئی اس پہ؟ $3 ارب لیا ہوا ہے اپنے میکرو اکنامک انڈیکیٹر ٹھیک کرنے کے لیے، اینڈ ٹو پٹ دا منی ان دی اسٹیٹ بینک سو دیٹ ہمارا وہ جو فارن ایکسچینج ریزرو اٹھے، اور ہم یہ کہیں جی تو ساڑھے لات بڑے فٹ نے ایسی اوکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ایک طرف وہ ہے، اور ایک طرف آپ دیکھیں جنرل نروانے کا وزٹ ہے، اور جنرل نروانے نے وہاں پہ جا کے، اور پھر آپ کو پتا ہے کہ اس وقت 8.5 ملین 8.5 ملین جو ورکرز ہیں وہ گلف میں بات کر رہے ہیں، وہ 2.7 ملین جو ہیں جو ہے وہ کیا اس کو بولتے ہیں سعودی عرب میں رہ رہے ہیں، کوئی 30% جو پاپولیشن ہے وہ UAE میں رہ رہی ہے۔ اور مجھے یاد ہے میرے گاؤں کا ایک لڑکا تھا، تو مجھے ونس یاد اس نے کہا جی میں تو پتہ نہیں وہ کون سے شہر ملک میں ہوتا تھا، آئی تھنک عمان اینڈ اسی طرح، تو مجھے کہتا ہے سر جی وہاں پہ بات یہ ہے کہ اگر میری انگریزی ٹھیک ہوتی نا تو میں نے پتہ نہیں اتنے پیسے کماؤں۔ انہوں نے کہا جی انڈین لڑکے آتے ہیں ان کی انگریزی بڑی اچھی ہوتی ہے، تو وہ پتہ نہیں کدھر سے کدھر پہنچ جاتے ہیں، سو دیٹ گیوز them an ایڈوانٹیج، ٹھیک ہے۔ ادھر امریکہ میں بھی میں کچھ عرصے سے ہوں، اور ساری بات ہے بہت سارے دوستوں سے ملنا گلنا ہوتا ہے، انڈین سے بھی ملا ہوں، پاکستانیوں سے بھی ملا ہوں، گوروں سے بھی ملا ہوں، ملاقاتیں کرتا رہتا ہوں کہیں نہ کہیں پہ، جو کسی نہ کسی ریفرنس سے میرے یہاں پرانے تعلقات یا ویسے اکیڈیمک تعلقات یا میڈیا کے حوالے سے جو تعلقات ہوتے ہیں وہ کوئی نہ کوئی رابطہ رہتا ہے، تو پتہ چلتا ہے کہ کس طرح جو ہے وہ انڈینز جو ہیں وہ دے آر انٹو دا سیٹ اپ، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایویں نہیں چیز ملتی، دے ہیو ورکڈ ہارڈ۔ کوئی بھی ملک ہو، دیکھیں میں نے اپنے ایک بزرگ تھے، میں نے ان سے ایک چیز سنا تھا، انہوں نے کہا بیٹا زندگی میں چیز یاد رکھو، ہارڈ ورک پیز آف، کوئی بھی کرے، وہ مسلمان کرے نان مسلم کرے، سو انہوں نے ہارڈ ورک کیا ہے، وہ محنت کر رہے ہیں، وہ بھاگ دوڑ رہے ہیں، وہ چیزیں کر رہے ہیں، اور ہم کیا کہہ رہے ہیں نہیں پائن تو انڈیا نے تعلقات نہیں بنانے، کشمیر کا مسئلہ ہے، فلاں ہے، ڈمکان ہے۔ وہ کیا ہوا کہ آج انہوں نے ہمیں چھوڑ دیا، آج عرب ورلڈ نے ہمیں چھوڑ دیا ہے، انہوں نے کہا جناب کہ ایک کام اساں تواڈے کہن تے ایسا نہیں کرنا۔ اب جو سعودی عرب اور UAE سائلنٹ بیٹھے ہوئے ہیں کشمیر کے اوپر، نروانے صاحب وہاں پہ ہو گئے، وہاں کے جو لینڈ فورسز کے ہیڈ ہیں وہ آگے پہلی دفعہ آ گئے۔ اب وہ جو 75 سال ہم نے کشمیر کے اوپر جو باندھی ہوئی تھی نا چیز، وہ ختم ہو گئی، کیونکہ اب انہوں نے اپنے انڈیپینڈنٹ پالیسیز کرنا شروع کر دی۔ پھر ہمارے جو ڈیفنس ٹائز تھے ان کے ساتھ، اور ہم ایک چیز کہتے رہتے، کیونکہ وہ یاد ہوگا جب یمن کی جنگ شروع ہوئی تو ہمارے تب عمران خان صاحب کی حکومت یہ پارٹی اپوزیشن میں تھی، تو نواز شریف صاحب کی تھی حکومت، انہوں نے کہا جناب یہ بتایا ہمیں کہ یمن کی جو جنگ ہو رہی ہے سعودی عرب ہمیں فوج مانگ رہا ہے، میرا خیال ہے اف آئی ایم ناٹ رانگ انہوں نے کوئی $1200 فی فوجی آفر کیا تھا، یا اس سے بھی زیادہ، آئی ایم ناٹ شیور، ٹھیک ہے مجھے کنفرم نہیں، لیکن میں نے کہیں پڑھا تھا۔ اچھا انہوں نے کہا جناب کہ یمن کی جنگ شروع ہو چکی ہے، آپ ہمیں یہ بتائیں، اپوزیشن نے حکومت سے پوچھا کس کو خطرہ ہے؟ کیا ہاؤس آف سعود کو خطرہ ہے؟ کیا خانہ کعبہ کو خطرہ ہے؟ یا سعودی عرب کو خطرہ ہے؟ انہوں نے کہا جی ہاؤس آف، ہماری جو ظاہری بات ہے اداروں نے کہا یا حکومت نے کہا کہ جی ہاؤس آف سعود کو کوئی خطرہ نہیں، سعودی عرب کو بھی کوئی خطرہ نہیں، یہ ہاؤس آف سعود کو خطرہ ہے۔
تو ہم پھر یہ فیصلہ ہوا کہ ہمیں اپنی فوج نہیں بھیجی. سعودی سے بڑا محسوس کیا تھا اس چیز کو, جیسے میں نے بتایا یو اے ای پھر آ گیا اور باقی لوگ. اچھا یہ بھی آپ کو پتا پھر عربیوں کا بھی تھا, ہم ان کو پیسے دیتے ہیں, وہ کہتے تھے لینڈ فورسز بھیجو, ہماری فوجز کے ساتھ مل کے ان کے ساتھ لڑو, ٹھیک ہے. تو وہ پاکستان نے کہا کہ ہم ادھر ایک طرف فٹیک کر کے بیٹھے ہیں, پہلے وہ عراق میں بھی فوجی مانگتے ہیں, تو انہوں نے کہا پاکستانی دل مرسری نے انہیں کی ہے, انہوں نے جتنے مرضی ساتھ لو یا آ جائیں گے. تو اس وقت جنرل مشرف نے بڑا سخت فیصلہ کیا. سننے میں آ رہا ہے کہ اس وقت لوگ کہتے تھے کہ جنرل مشرف بھیجنا چاہتے تھے, لیکن سم ہاؤ اٹ واز ڈیسائیڈڈ کہ نہیں جو ہے وہ جانا. سو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, یہ شفٹ ہے. اس شفٹ کو سمجھیں خدا را, اور انڈو پیسفک کو سمجھیں, اور جو اس وقت انڈین اوشن میں تبدیلیاں آ رہی ہیں اس کو سمجھیں. لیٹس انڈرسٹینڈ, لیٹس گیج آل دس. اور ہم اسلاموفوبیا کی جنگیں لڑ رہے ہیں, ہم جو ہے وہ 75 سال پرانی باتیں کر رہے ہیں, ہمیں یار نیا لٹریچر کی بات کریں. اور مزے کی بات ہے کہ ہمارے اکیڈیمک سرکلز میں وہی پرانی باتیں ہیں, ٹھیک ہے. اب وہ نئی باتیں کرنے کی ضرورت ہے. آئی ہوپ کہ کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں پہ ہمارے بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں, ہمارے بڑے جاندار لوگ ہیں, بڑا ٹیلنٹ ہے پاکستان میں. دی اونلی تھنگ از دیٹ دے نیڈ اے ڈائریکشن. ہم تو اس وقت انٹرنل لڑ رہے ہیں, صافیاں نو پھڑ لو, انہوں اندر کر دیو, انویج کر دیو, نوج کر دیو. تو وہ انٹرنل لڑائیاں چل رہی ہیں, اور اپوزیشن نے یہ کہہ دیا, فرسٹ لیڈی نے یہ کہہ دیا, مریم نواز نے یہ کہہ دیا, آپس میں گتھم گتھا ہوئے پڑے ہیں. دیر از نو, دی انٹائر ورلڈ ویو از بلاکڈ. یہ میری ایک انڈرسٹینڈنگ ہے پاکستان. ہمارا جو پورا گلوبل ویو ہے نا وہ بلاک ہے, اور ریجنل ویو بھی بلاکڈ ہے, کیونکہ ہم صرف افغانستان کو دیکھ رہے ہیں. وی آر ناٹ لوکنگ واٹس گوئنگ آن ان انڈیا. ہم انڈیا کو ریڈ نہیں کر رہے. انڈیا کو دس از دا مومنٹ ٹو ریڈ انڈیا, کیونکہ انڈیا کی گلوبل اوپننگ ہو رہی ہے. یہ چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے. تھینک یو ویری مچ.